موٹر سائیکل چوری کے 15 مقدمات بے نقاب، 7,62,000 روپے مالیت کی گاڑیاں برآمد۔ شیواجی نگر پولیس کے کرائم ڈیٹیکشن اسکواڈ کی بڑی کارروائی، ایک عادی ملزم گرفتار۔ ڈاکٹر نیلاب روہن ضلع ایس پی ناندیڑ کی رہنمائی میں پولیس اسٹیشن شیواجی نگر کے کرائم ڈیٹیکشن اسکواڈ نے CCTV فوٹیج، خفیہ اطلاعات اور تکنیکی شواہد کی مدد سے موٹر سائیکل چوری کے مقدمات کا کامیاب سراغ لگاتے ہوئے ایک عادی ملزم کو گرفتار کیا ہے۔ ملزم کے قبضے سے ضلع ناندیڑ کے مختلف پولیس اسٹیشنوں میں درج 13 مقدمات سے تعلق رکھنے والی 13 موٹر سائیکلیں اور 2 لاوارث موٹر سائیکلیں، اس طرح مجموعی طور پر 15 موٹر سائیکلیں برآمد کی گئی ہے، جس کی مجموعی مالیت 7,62,000 روپے بتائی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق شیواجی نگر پولیس اسٹیشن کے کرائم ڈیٹیکشن اسکواڈ کے پولیس سب انسپکٹر عرفان سید اور ان کی ٹیم مالی جرائم اور موٹر سائیکل چوری کے مقدمات میں ملوث ملزمان کی تلاش اور گشت کے دوران ریکارڈ یافتہ عادی ملزم رمیش شام راؤ کایا پاک، عمر 40 سال، ساکن کپٹی، تعلقہ کنوٹ، ضلع ناندیڑ، حال مقیم شراوستی نگر ناندیڑ کو مشتبہ حالت میں گھومتے ہوئے پایا۔ پولیس نے اسے حراست میں لے کر شیواجی نگر پولیس اسٹیشن میں درج مالی جرم کے سلسلے میں پوچھ گچھ کی۔ تفتیش کے دوران ملزم نے جرم کا اعتراف کرتے ہوئے شیواجی نگر پولیس اسٹیشن میں درج 5 مقدمات سے موٹر سائیکلیں اور ضلع ناندیڑ کے مختلف پولیس اسٹیشنوں میں درج 8 دیگر مقدمات میں چوری کی گئی موٹر سائیکلیں برآمد کرا دی۔ اس کے علاوہ تلنگانہ رجسٹریشن کی 2 لاوارث موٹر سائیکلیں بھی مختلف مقامات سے برآمد کی گئی۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے مجموعی طور پر 13 مقدمات سے متعلق 13 موٹر سائیکلیں اور 2 لاوارث موٹر سائیکلیں، اس طرح کل 15 موٹر سائیکلیں ضبط کی ہے، جن کی مجموعی مالیت 7,62,000 روپے ہے۔ یہ کامیاب کارروائی ضلع ایس پی ڈاکٹر نیلاب روہن، ایڈیشنل ایس پی سورج گرو اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ آف پولیس رامیشور وینجنے کی رہنمائی میں انجام دی گئی۔ کارروائی میں پولیس انسپکٹر راجیش پوری، پولیس سب انسپکٹر عرفان سید، پولیس ہیڈ کانسٹیبل امیش آکوسکر، جسپال سنگھ، کالو پولیس اور دیگر پولیس اہلکاروں نے اہم رول ادا کیا۔ بیورو رپورٹ MCN اردو نیوز۔ नमस्कार, मी रामेश्वर वेंजने, उपविभागीय पोलीस अधिकारी नांदेड शहर। नांदेड शहरामधून गेल्या काही दिवसामध्ये वारंवार दुचाकी चोरीला गेलेले आहेत आणि सदर प्रकरणामध्ये जे जे गुन्हे दाखल आहेत ते दाखल गुन्ह्यांचा तपास करून ते गुन्हे उघडकीस आणण्याबाबतचे आदेश आपण शहरातील सर्व DB पथकाला दिले होते। त्यामध्ये शिवाजीनगरच्या DB पथकाने, गुन्हे शोध पथकाने एक संशयित इसम जो यापूर्वी अभिलेखावरला मोटरसायकल चोर आहे रमेश कायापाक याला ताब्यात घेतलं होतं आणि ताब्यात घेतल्यानंतर त्याच्याकडे विचारपूस केली असता त्यांनी शहरातील तसेच नांदेड जिल्ह्यातील आणि काही बाहेर राज्यातील तेलंगणा येथून देखील गाड्या चोरल्याची कबुली दिली होती आणि त्याच्याकडून आतापर्यंत एकूण 15 गाड्यांची रिकव्हरी आपल्याकडे करण्यात आलेली आहे। या 15 पैकी एकूण 13 ज्या गाड्या आहेत ह्या आपल्या नांदेड शहरातील त्याचप्रमाणे नांदेड जिल्ह्यातील आहेत आणि ज्या उर्वरित 2 गाड्या आहेत, 2 मोटरसायकल आहेत, त्या तेलंगणा राज्यातील असल्याचे प्राथमिकदृष्ट्या दिसून येत आहे। सदर प्रकरणामध्ये तेलंगणा राज्यामध्ये गुन्हा दाखल आहे किंवा नाही याची खात्री आमच्याकडून करण्यात येत आहे। या ज्या गाड्या आहेत ह्या प्रामुख्याने किनवट तालुक्यातून ताब्यात घेतलेल्या आहेत, वेगवेगळ्या गावांमधून, आणि या चोरीला गेलेल्या गाड्यामध्ये एकूण 13 प्रकरणामध्ये आपल्या शहरामध्ये आणि जिल्ह्यामध्ये वेगवेगळ्या पोलीस स्टेशनला गुन्हे दाखल आहेत। नाही, हा जो आहे हा अभिलेखावरला आरोपी आहे। हा नेहमी एकटाच शहरामध्ये येतो व एक मोटरसायकल चोरतो आणि ग्रामीण भागामध्ये नेऊन विकतो, अशी याची मूळच आहे। यामध्ये आतापर्यंत तरी कुठली एखादी गँग आहे असं निष्पन्न झालेलं नाहीये। शाहीन 50 फ्री नीट रिपीटर बैच 2027। क्या आपने नीट 2026 का इम्तिहान दिया है लेकिन अपनी तवक्कुआत के मुताबिक कामयाबी हासिल नहीं कर सके? क्या आपको यकीन है कि आप में डॉक्टर बनने की सलाहियत मौजूद है? तो ये है आपके लिए एक सुनहरी मौका। मुल्क के मारूफ तालीमी इदारे शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस नांदेड़ पेश कर रहा है शाहीन 50 फ्री नीट रिपीटर बैच 2027, जहां मुंतखब 50 बासलाहियत तलबा को फराहम की जाएगी मुकम्मल तौर पर मुफ्त नीट कोचिंग। अगर आपने नीट 2026 में शिरकत की है और आप में 425 या इससे ज़ायद नंबर हासिल करने की सलाहियत मौजूद है तो ये मौका सिर्फ आपके लिए है। मुकम्मल सिलेबस कवरेज, वीकली टेस्ट और नीट तर्ज के मॉक टेस्ट, ऑनलाइन और ऑफलाइन हाइब्रिड क्लासेस, रोज़ाना डाउट क्लियरेंस सेशंस, कारकर्दगी का तज़िया और खुसूसी रहनुमाई, इनफरादी तवज्जो और मुसलसल हौसला अफजाई, क्योंकि शाहीन एकेडमी का यकीन है कि एक इम्तिहान आपकी सलाहियत का आखिरी फ़ैसला नहीं
बल्कि कामयाबी के लिए बाज़ औक़ात एक दूसरे मौके की ज़रूरत होती है। पहली बैच का आगाज़ 6 जुलाई 2026 से और दूसरी बैच का आगाज़ 20 जुलाई 2026 से हो रहा है। नशिस्तें महदूद है, लिहाजा आज ही अपनी दरख्वास्तें जमा करें। गुज़िश्ता बरसों में शाहीन एकेडमी नांदेड़ के तलबा ने नीट और JEE के मैदान में शानदार कामयाबियां हासिल की है और इंशाअल्लाह ये सफ़र आइंदा भी इसी तरह जारी रहेगा। मज़ीद मालूमात के लिए राब्ता कीजिए शाहीन एकेडमी, हस्सापुर, वागी रोड, हाईवे बाईपास के करीब, नांदेड़, या फिर स्क्रीन पर दिए जा रहे इन नंबरात पर भी राब्ता किया जा सकता है।